अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें और कभी कभी हमारी वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कर दिया करें। दोस्तों, अमेरिका ने पाकिस्तान के जौहरी हथियारों पर तशवीश का इजहार किया है। हम भी यही कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ अगर अमेरिका इसी तरह इम्तियाजी सलूक करता रहा तो खुद अमेरिका के मफाद में नहीं है, और ये अमेरिका ही है जो पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने में दिलचस्पी रखता है। ताहम वो इस बात को मद्देनज़र रखे कि इस वक्त जनूबी एशिया के खित्ते को सबसे ज़्यादा ख़तरात लाहक हैं। ये खित्ता इस वक्त दुनिया के लिए सबसे बड़ा चैलेंज बनकर उभरा है। इस खित्ते में इंडिया है जिसकी सरहदें सार्क ममालिक के साथ मिली हुई हैं और जो बड़ा मुल्क या सुपर ताकत बनना चाहता है। अगर चीन को इसमें शामिल कर लिया जाए तो इस खित्ते में दुनिया की आबादी 1/5 आबादी रहती है। इस खित्ते में सिक्योरिटी की सख्त तरीन मुश्किलात हैं। अगरचे ईरान, पाकिस्तान और चीन को आगे बढ़ने से रोकने की पॉलिसी अपनी आखिरी सांसें ले रही है। तजिया निगारों के मुताबिक ये खित्ता दुनिया का ख़तरनाक तरीन खित्ता है। इस खित्ते से सारी दुनिया में तब्दीली या जंग या तबाही की लहर उठेगी। अमेरिका ने इंतहाई नाइंसाफ़ी का मुज़ाहरा करते हुए और पाकिस्तान को नज़रअंदाज करके इंडिया के साथ सिविल एटमी मुआहदा कर लिया, और पाकिस्तान जो इससे बड़ा एटमी साजो सामान रखने वाला मुल्क है उसको नज़रअंदाज कर दिया, जिससे एक बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल ने जन्म ले लिया। चीन के आलमी अज़ाइम में अमेरिका जनूबी चीनी समंदर के मामलात में उलझा हुआ है, तो अमेरिका उसको नीचा दिखाने या उसको आगे बढ़ने से रोकने के लिए चीनी समंदर को जंगी साजो सामान से भर रहा है। मगर इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि दो जनूबी एशियाई एटमी ताकतों को अमेरिका अलग अलग तरीक़ों से निमट रहा है, जिसकी वजह से खुद अमेरिका के एटमी माहिरीन कह रहे हैं कि पाकिस्तान दुनिया के ज़्यादा एटमी हथियार रखने वाला चौथा बड़ा मुल्क बन गया है। पाकिस्तान को एटमी सप्लाई ग्रुप तक रसाई देने से अमेरिका ने इनकार कर दिया। कोई एटमी सामान खरीदता है या ऐसे आलात और मशीनरी खरीदता है जो एटमी हथियार बनाने के काम आ सकते हैं, तो वो सबको इतला दे देता है और फिर कोई मुल्क उसे वो आलात और मशीनरी नहीं देता। इसी तरह एटमी सप्लाई ग्रुप कोई एटमी साजो सामान बेचने की इजाज़त नहीं देता और ऐसे आलात और मशीन भी नहीं देता जो दोहरे मकासद के काम आते हों, यानी वो एटमी असला बनाने में भी किसी तरह इस्तेमाल हो सकते हों। ये एक किस्म का उजारादारी का ग्रुप बन गया, जो दुनिया पर उजारादारी के सिलसिले को जारी रखने में इन लोगों ने अब तक अपनी रवश तब्दील नहीं की है। अलबत्ता इंडिया को अपने उजारादार ग्रुप में ज़रूर शामिल कर लिया है। ईरान पर भी सख्त दबाव है और हमें ईरान से गैस भी लेने नहीं देते। अरब मुल्कों से भी दबाव डलवाते हैं तो खुद भी पाबंदियों की धमकियां देते हैं। अगरचे पाकिस्तान इन पाबंदियों को बरसों से सह रहा है, मगर एटमी प्रोग्राम के मामले में इसने कभी समझौता नहीं किया। जौहरी सप्लाई ग्रुप में इंडिया की शमूलियत का रास्ता पाकिस्तान ने बयाना में रोक दिया था, मगर आसिफ अली जरदारी ने अमेरिका के दबाव में आकर इंडिया के लिए ये रास्ता खोलकर पाकिस्तान की कोई खिदमत नहीं की। इंडिया बालादस्त मुल्क बनने के लिए जो कुछ करेगा, पाकिस्तान इसके रद्द अमल में अपनी सी कोशिशें जारी रखेगा और ये नहीं होने देगा कि पाकिस्तान को एटमी टेक्नोलॉजी के मैदान में पीछे छोड़ दिया जाए और इंडिया आगे बढ़ता चला जाए। सारे उजारादार मुल्क उसकी पजीराई करें और पाकिस्तान हाथ पर हाथ रखे बैठा रहे। इंडिया ने गैर जानिबदार मुल्कों की तंजीम की बुनियाद भी रखी थी और अब वो सबसे जानिबदार मुल्क बनकर उभरा है। अमर वाकया ये है कि खित्ते में अमन और शांति सिर्फ इसी सूरत कामयाब हो सकती है जब दुनिया भारत पर दबाव डाले कि वो जंगी जुनून से बाज आ जाए। नरेंद्र मोदी इंतखाबात में जीतने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ जंग का खेल खेलना चाहते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वोट बटोर सकें। एक मुमकिन जंग की तरफ तो हमारे वज़ीर ख़ारजा इशारा कर चुके हैं
اور دنیا کو بھی بتا چکے ہیں۔ پاکستان دنیا کے ہر فورم پر بھارت کے جنگی جنون کے پردے چاک کر رہا ہے، مگر بھارت ڈٹائی سے پیچھے ہٹنے پر تیار نہیں ہے۔ مثال کے طور پر 27 فروری سن 2019 کو پاکستان نے بھارتی جارحیت کا جواب دیتے ہوئے بھارتی جنگی طیاروں کو مار گرایا اور اس کا پائلٹ ابھینندن بھی گرفتار کر لیا، تو بھارت نے شرمندگی سے بچنے کے لیے جھوٹا دعویٰ کر ڈالا کہ ہم نے بھی پاکستان کا ایک F-16 جنگی جہاز مار گرایا۔ پاکستان جب بھارت کو چیلنج کرتا ہے کہ مار گرائے گئے پاکستانی F-16 طیارے کا ملبہ دنیا کے سامنے لاؤ، تو بھارت راہ فرار اختیار کر جاتا ہے۔ بھارتی جھوٹ شاید دنیا مان ہی لیتی ہے، لیکن ممتاز امریکی جریدے فارن پالیسی نے اپنی ایک خصوصی رپورٹ میں یہ انکشاف کر ڈالا کہ پاکستانی F-16 طیارہ مار گرانے کے بھارتی دعوے جھوٹے ہیں۔ پاکستانی F-16 طیاروں کی گنتی بھی پوری ہے۔ اس خبر کی امریکی وزارت دفاع نے تردید کی ہے، نہ پینٹاگون کے ذمہ داران نے، گویا فارن پالیسی کی خبر درست ہے۔ چنانچہ بھارت کو مزید شرمندگی اٹھانا پڑی۔ نریندر مودی اس لیے بھی پریشان ہے کہ اس خبر کے منفی اثرات ان کی انتخابی مہمات پر پڑیں گے کہ وہ تو پاکستان دشمنی کی بنیاد ہی پر انتخابی فتوحات حاصل کرنے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ مؤثر امریکی جرائد کا مطالعہ کیا جائے تو یہ واضح ہو رہا ہے کہ امریکی حکومت پاکستان مخالف بھارتی جھوٹ اور آگ لگانے والے بیانات کی حمایت نہیں کر رہے، اور نہ ہی امریکہ مودی بیانیے کی تائید میں سامنے آ رہا ہے۔ امر واقعہ یہ ہے کہ مودی کی قیادت میں بھارت اس خطے میں پرابلم اسٹیٹ بن گیا ہے۔ افواج پاکستان کے ترجمان ادارے نے جس تہذیب اور دلیل سے بھارتی جھوٹے دعووں کا پردہ چاک کیا، بھارتی اس پر بھی خاصے پریشان ہیں۔ ایک سابق بھارتی لیفٹیننٹ جنرل نے برطانوی تھنک ٹینک کے اجلاس میں بھی اس کا اعتراف کیا ہے۔ ISPR نے بالا کوٹ میں غیر ملکی میڈیا کے نمائندگان اور غیر ملکی سفیروں کو تازہ تفصیلی دورہ کروا کر ایک اور بھارتی جھوٹ اور پراپیگنڈے کی ہوا نکال دی ہے۔ اس موقع پر پاک فوج نے بھارتی صحافیوں سمیت بین الاقوامی میڈیا، مختلف ممالک کے سفارتکاروں اور دفاعی تجزیہ کاروں کو بالا کوٹ کے علاقے کا دورہ کرا دیا۔ ٹیم نے اپنی آنکھوں سے جائے وقوع کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر DG ISPR میجر جنرل آصف غفور صاحب نے وفد کو بھارتی جھوٹے دعوے اور زمینی حقائق پر بریفنگ دی۔ وفد کو بتایا گیا کہ دیکھ لیں بھارت نے جہاں حملہ کیا ہے، 2 لڑاکا طیاروں کی تباہی اور ونگ کمانڈر ابھینندن کی گرفتاری نے بھارتی قیادت کے ہوش کچھ اس انداز سے اڑائے کہ پاکستانی F-16 طیارے کی تباہی کے دعوے کی صورت میں الاپے جانے والے راگ کے سر ٹھنڈے ہی نہیں ہو پا رہے۔ طرح طرح کے دعوے کیے جا رہے ہیں، اندازے لگائے جا رہے ہیں، اور حد یہ ہے کہ تصورات سے بڑھ کر اب نظریات بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ بھارتی میڈیا کی خبروں اور تجزیہ نگاروں کی تحریروں میں نیا نظریہ یہ ہے کہ پاکستان میں موجود F-16 طیاروں کی تعداد کے حوالے سے امریکہ کی تصدیق دراصل بعض مصلحتوں کی مظہر ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ایک بڑی مصلحت یہ ہے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ یہ بات دنیا کے سامنے آئے کہ اس کے جدید ترین لڑاکا طیارے کو پچھلی نسل کے ایک لڑاکا طیارے نے مار گرایا۔ ایک تھیوری یہ بھی گردش کر رہی ہے کہ پاکستان نے جب اردن سے F-16 طیارے لیے تھے تب ان میں 2 F-16B طیارے بھی تھے، جبکہ سرکاری طور پر یہ ظاہر کیا گیا کہ اردن سے F-16B طیارہ لیا گیا تھا، اور یہ کہ اسی اضافی طیارے کو تھوڑی بہت تبدیلیوں کے ساتھ اپنے بروئے کار لایا گیا۔ بھارت کی طرف سے F-16 طیارے کی تباہی کے دعوے کے جواب میں پاکستان نے صرف اتنا کہا ہے کہ اگر واقعی کوئی ثبوت ہے تو پیش کر دیا جائے۔ یہ ٹیڑھی کھیر ہے، ثبوت ہوتے تو رونا کس بات کا تھا۔ بالا کوٹ پر حملے کے سیٹلائٹ ایمیج بھی بھارت کو 20 دن بعد مل پائے تھے۔ یہ وضاحت بھارتی قیادت کی طرف سے اب تک سامنے نہیں آئی کہ یہ تصاویر اپنے وسائل سے لیے گئے تھے یا گوگل سے کہہ کر کوئی انتظام کرایا گیا۔